अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। नाजरीन, शहर इक़्तिदार से हुकूमत के लिए घबराने का वक्त हुआ चाहता है। बाकायदा तौर पर ऐलान हो चुका है और इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर हुकूमत की टांगें कांप रही हैं। कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि कमेंट्स के अंदर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। एक तो इंतजार हुसैन पंजोता की जो बाजियाबी हुई है उससे मुतल्लिक 5 बड़े ब्लंडर्स हैं जो कि मैंने अपनी स्टोरी में लिखे हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान साहब, आईजी इस्लामाबाद अपराइट ऑफिसर साहब और उसी के साथ ही मौजूदा जो निज़ाम है इसने कौन से 5 बड़े ब्लंडर्स कर दिए हैं कि अगर एक शख्स को पकड़ा भी गया तो उसको जिस अंदाज के अंदर छोड़ा है आपने, वो ये तफसील भी मैं आपके सामने रखता हूं। उसी के साथ ही अब जो नून लीग है उसने नए चीफ जस्टिस याया अफरीदी के खिलाफ बाकायदा तौर पर कंपेन का आगाज कर दिया है और गुज़िश्ता रोज से ये कंपेन अब नए चीफ जस्टिस के साथ पहली लड़ाई जो है नून लीग की, ये कितनी खतरनाक हो सकती है और हुकूमत को जो है वो घर जाने का बाकायदा तौर पर ऐलान, हतमी ऐलान जो है वो होना है, लेकिन वकला ऐलान कर चुके हैं। अब सबसे पहले तो मैं आपके सामने वो जो है वो रखता हूं कि जो वकला तहरीक का बाकायदा तौर पर आगाज किया गया है और उसका उन्वान है कि नहीं छड़ांगे। ये नहीं छड़ांगे हुकूमत के लिए वाज़ेह पैगाम है, क्योंकि मौजूदा हुकूमत इस 26वीं आईनी तरमीम को लेकर आई है और इस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ वकला उठ खड़े हुए हैं और वकला अपना बड़ा एहतजाज रिकॉर्ड करवाने जा रहे हैं। इसमें वकला ने अब सुप्रीम कोर्ट एसोसिएशन बार और पाकिस्तान बार कौंसिल मुल्क गिर रेफरेंडम कराएगी। 26वीं आईनी तरमीम पर अवाम और वकला क्या चाहते हैं, ये इस हवाले से जो है उन्होंने कहा है कि हम गौर कर रहे हैं। उसी के साथ ही मुनीर मलिक, बहुत बड़ा नाम वकला का मुनीर मलिक, उन्होंने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम आइन के बुनियादी ढांचे के खिलाफ है। उसी के साथ ही उन्होंने कहा कि और कोई भी इसको कबूल नहीं करेगा। हम इस मुल्क में अगर ऐसा हुआ तो उन्होंने कहा कि हम फ्रंट फुट पर इस पर खेलेंगे और उसी के साथ ही मुल्क भर एहतजाज करेंगे। अब उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि वकला तहरीक का जो नारा है वो है नहीं छड़ांगे। किसको नहीं छड़ांगे? हुकूमत को नहीं छड़ांगे, मौजूदा निजाम को नहीं छड़ांगे और मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट को नहीं छड़ांगे, क्योंकि ये सारे लोग मिलकर जो है वो इस 26वीं आईनी तरमीम को लेकर आए हैं। और अब ये 26वीं आईनी तरमीम कहीं हुकूमत का जनाजा ही ना बन जाए और ऐसा ना हो कि फिर हुकूमत ने ये 26वीं आईनी तरमीम कर तो दी है और इसी की आड़ में हुकूमती घर न चली जाए, इस बात के खतरात हुकूमत के सर के ऊपर जो है वो मंडला रहे हैं। उसके बाद नाजरीन, इंतजार हुसैन पंजोता होगी रियासत माँ जैसी, लेकिन यहां पर इस्लामाबाद के अंदर, शहर इक़्तिदार के अंदर और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर रियासत माँ जैसी नहीं है, क्योंकि माँ इस तरह का सलूक नहीं करती जिस तरह का सलूक इंतजार हुसैन पंजोता साहब के साथ किया गया है। मेरे आपसे नाजरीन मेरे आपसे ये सवाल है कि आपने कमेंट्स के अंदर ये फीडबैक जरूर देना है इंतजार हुसैन पंजोता की जो वीडियोस आपने देखी हैं और जो मैं 5 ब्लंडर्स इस मौजूदा निजाम के आपके सामने रखने जा रहा हूं, उसका आपने बताना है कि किसने पकड़ा था इंतजार हुसैन पंजोता को और अभी तक इंतजार हुसैन पंजोता के साथ क्या किया गया है। काला कोर्ट और हाई कोर्ट के लाइसेंस रखने वाले वकील के का केस जब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के पास जाता है तो वो आंखें बंद करके, वो जिस तरह से जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा था कि हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा शुतर मुर्ग की तरह अपनी आंखें जो है वो जमीन और रेत में दबाकर बैठे रहे, अपना सर दबाकर बैठे रहे, उसी तरह से इंतजार हुसैन पंजोता के केस के अंदर चीफ जस्टिस आमिर फारूक शुतर मुर्ग की तरह अपना सर रेत के अंदर दबाकर बैठे रहे और 23 दिन के अंदर कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकी और इंतजार हुसैन पंजोता का बुरा हाल कर दिया गया है। अब ये जो 5 ब्लंडर्स हैं वो कुछ यूं हैं। अब पुलिस सबसे पहले तो कहती है कि जनाब आप कौन हैं। जब वीडियो जो हमारे सामने उसमें वो कहते हैं कि मैं इंतजार हूं, पुलिस वाला कहता है बिल्कुल जी, देखें ये इंतजार हुसैन साहब हैं। भाई पुलिस वाले को किस तरह से पता कि उनका पूरा नाम जो है वो इंतजार हुसैन पंजोता है? किस तरह से पुलिस वाले को पता? कोई आइडिया नहीं। आगे चलते हैं। पुलिस को पहले से पता था कि गाड़ी चमकनी से आ रही है, लेकिन मुकाबला पंजाब की हदूद में करना लाजमी समझा गया। अब ये पुलिस इससे पहले भी मुकाबला कर सकती थी अगर पुलिस को उसमें कुछ जो है वो शक व शुबा था। उसके बाद जब पंजाब से लोग अगवा होते हैं तो हम देखते हैं कि केपी बाड़ा जमरूद अफगानिस्तान लेकर जाया जाता है और तावान के लिए, लेकिन ये अगवाकार उन्हें पिशावर से पंजाब ला रहे थे। ये बड़ा ही हैरान कुन था। पहले जब भी किसी को उठाया जाता है तो पंजाब से लेकर उसको अफगानिस्तान लेकर जाया जाता है। मुख्तलिफ ऐसे
KPK کے علاقے ہیں وہاں پر لے کر جایا جاتا ہے، بلوچستان کے علاقے ہیں، تاکہ وہاں پر ان سے جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جا سکے. لیکن کوئی پہلا ہی واقعہ تھا انتظار حسین پنجوتا صاحب کا کہ ان کو پشاور سے لے کر پنجاب آیا جا رہا تھا. یہ بڑا حیران کن ہے. اس کے بعد پہلے اغواکار ہیں جو بجائے گھر والوں سے تاوان کا مطالبہ کرنے کے مغوی سے مطالبہ کرتے رہے. یہ بڑا حیران کن ہے. انتظار حسین پنجوتا کی بیگم، ان کے بھائی، ان کے گھر والوں کو، ان کے ساتھیوں کو، کسی کو نہیں بتایا گیا کہ ہم نے انتظار حسین پنجوتا کو اٹھا لیا ہے اور ہم اتنے پیسے اس کے جو ہے وہ مطالبہ کر رہے ہیں. اگر یہ اغواکار تھے، لیکن اغواکار کون ہے یہ آپ نے کمنٹس کے اندر بتانا ہے کہ اغواکار اصل میں ہیں کون. اس کے بعد 5ویں نمبر پر پولیس مقابلہ اس لیے ہوا کہ اغواکاروں نے فائرنگ کی، پھر پولیس والوں نے بھی فائرنگ کی. اندھیرا بھی سخت تھا جس کی وجہ سے اغواکار بحفاظت نکل گیا. لیکن حیران کن طور پر اس قدر سخت اندھیرے میں گولی کسی کو نہ لگی. یعنی کہ پولیس کہتی ہے، اور بدقسمتی کے ساتھ ہمارے وہ گدھ صحافی جو کہ اس وقت ٹویٹس کر رہے ہیں کہ پولیس نے جو ہے وہ بروقت کی ہے کامیابی کاروائی کرتے ہوئے انتظار حسین پنجوتا کو جو ہے وہ بازیاب کروایا ہے. ان صحافی وہ صحافی نہیں بلکہ وہ صحافت کے لبادے میں گدھ ہیں وہ جو کہ اس طرح کا کام کرتے ہیں. یعنی کہ پولیس کو کوئی پتہ نہیں تھا. اب اٹارنی جنرل عدالت کے سامنے کہتے ہیں اور وہ یہ یقین دہانی کرواتے ہیں کہ 24 گھنٹے کے اندر انتظار حسین پنجوتا صاحب واپس آ جائیں گے. اٹارنی جنرل کس بنیاد پر یقین دہانی کرواتے ہیں؟ اٹارنی جنرل کو کون کہتا ہے کہ آپ 24 گھنٹے کا ٹائم دے دیں؟ اٹارنی جنرل کو کس طرح سے پتا کہ 24 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ انتظار حسین پنجوتا صاحب بازیاب ہو جائیں گے؟ اس سے پہلے جو IG اسلام آباد ہیں انہوں نے چاروں صوبوں کی پولیس دوڑائی. یہ ریٹن آرڈر کے اندر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے لکھا کہ چاروں صوبوں کی پولیس دوڑا دی گئی ہے انتظار حسین پنجوتا کے پیچھے اور وہ بازیاب ہو کر رہیں گے. 23 دن چیف جسٹس عامر فاروق شتر مور کی طرح ریت کے اندر سر دبا کر بیٹھے رہے اور انہوں نے انتظار حسین پنجوتا جو کہ ہائی کورٹ کے لائسنس رکھتے ہیں، ہائی کورٹ کے وکیل ہیں، ان کو بازیاب نہیں کرایا. اور اس کے بعد انتظار حسین پنجوتا کی جو حالت ہے وہ اپنے ویڈیوز کے اندر دیکھی ہوگی کہ کس طرح کا حال انتظار حسین پنجوتا صاحب کے ساتھ کر دیا گیا ہے. ریاست ہوگی ماں جیسی. ہم نہیں مانتے کہ شہر اقتدار کے اندر اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ریاست ماں جیسی ہے، یا پھر کبھی بھی ماں اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک نہیں کرتی جو انتظار حسین پنجوتا صاحب کے ساتھ کیا گیا ہے. اب جو نئے چیف جسٹس ہیں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے جو ایک جیل کمیٹی میں خدیجہ شاہ صاحبہ کو شامل کیا ہے، اس کے بعد اب باقاعدہ طور پر نون لیگ کے جو اکاؤنٹس ہیں ان کی جانب سے نئے چیف جسٹس کے خلاف باقاعدہ طور پر کمپین شروع ہو چکی ہے اور یہ کمپین نون لیگ کو بڑی بھاری پڑے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید جو نئے چیف جسٹس ہیں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب انہوں نے اس بنیاد پر خدیجہ شاہ کو جو ہے وہ جیل کمیٹی کے اندر شامل کیا ہے، کیونکہ 7 سے 8 ماہ خدیجہ شاہ 9 مئی کے کیسز کے اندر جو ہے وہ شامل رہی ہیں، جیل کے اندر رہی ہیں. اور اس کا اگر دوسرا پہلو دیکھا جائے تو دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ نئے چیف جسٹس نے 9 مئی کے بیانیے کو مسترد کر دیا ہے، دبردوز کر دیا ہے 9 مئی کے بیانیے کو، کیونکہ 9 مئی کی ملزمہ جو سو کالڈ ملزمہ جو کہتی ہے پراسیکیوشن، ان کے مطابق انہوں نے صرف ابھی تک ان کی ضمانت ہی ہوئی ہے ان کیسز کے اندر. یہ یاد رکھیں کہ جو خدیجہ شاہ صاحبہ ہیں ان کی 9 مئی کے کیسز کے اندر بریت نہیں ہوئی، صرف ضمانت ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اور اب ان کو جیل کمیٹی کے اندر شامل کرنا یقیناً ایک خوش آئند قدم ہے، یقیناً ایک خوش آئند اقدام ہے جسٹس یحییٰ افریدی کی جانب سے، کیونکہ انہی لوگوں کو احساس ہے کہ آخرکار جیلز کے اندر کیا ہو رہا ہے اور جیل کی جو مزید اس کو بہتر کس طرح سے کیا جا سکتا ہے وہ یہ لوگ بتا سکتے ہیں. شہر اقتدار سے یہ کچھ تفصیلات تھیں. مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.